बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटो बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो का मौजू है कब्र में मुझ पर क्या बीती। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, तो ये बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कब्र में मुझ पर क्या बीती। जब इंसान मर जाता है तो आसमान से ये आवाज़ें आती हैं और मरने वाला भी सुनता है। आवाज़ आती है कि ए आदम के बेटे, तूने दुनिया को छोड़ा या दुनिया ने तुझे छोड़ा? ए आदम के बेटे, तूने दुनिया को खुश रखा या दुनिया ने तुझे खुश रखा? ए आदम के बेटे, तूने दुनिया को खाया या दुनिया ने तुझे खाया? तू जब मस्जिद को गुस्ल देते हैं तो मस्जिद को ये आवाज़ें आती हैं और मस्जिद से आवाज़ें सुनती भी है। गैर से आवाज़ आती है, कोई कहने वाला कह रहा होता है कि हाय तू कमज़ोर हो गया, बता तो सही तेरा जोर कहाँ गया, बता तो सही तेरी ताकत कहाँ गई, तेरी कुव्वत कहाँ गई? ऐ आदम के बेटे, अब तू बोलता नहीं और तेरी बोलती कहाँ गई, तेरी आवाज़ कहाँ गई और तेरी ज़बान कहाँ गई? क्यों नहीं अब बोलता है? ऐ आदम के बेटे, अब तू अकेला है, बता तो सही कि तेरे साथी कहाँ गए, तेरे दोस्त कहाँ गए? और जब मुर्दों का कफन पहनाया जाता है तो ये आवाज़ आती है, तो मुर्दा आवाज़ सुनता भी है। कोई कहने वाला कह रहा होता है, ऐ आदम के बेटे, तो सफ़र में हाथ खाली लेकर चला, तू खाली हाथ इस दुनिया में आया था और खाली हाथ ही वापस जा रहा है। ऐ आदम के बेटे, अब तो दुनिया में वापस कभी नहीं आएगा। और हाँ सुन, अब तो एक खौफनाक घर की तरफ जा रहा है, अब तो एक अंधेरी कोठरी में जा रहा है, अंधेरे घर में जा रहा है। जब जनाजे को लेकर अजीज़ों अकरबा चलते हैं तो गैब से ये आवाज़ आती है और ये आवाज़ मुर्दा भी सुनता है। कोई कहने वाला कह रहा होता है, आदम के बेटे, अगर तू तौबा करके चला है, अगर तू अपने गुनाहों को माफ़ करवा कर चला है, फिर तो तुझे मुबारक हो, फिर तो हम तुझे खुशखबरी सुनाते हैं कि तेरा रब तुझ पर खुश है। और जिस बंदे पर इसका रब खुश हुआ, इस बंदे के लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। और आदम के बेटे, अगर तूने तौबा नहीं की, अगर तूने अपने गुनाह माफ़ नहीं करवाए, तो फिर बड़े ही अफसोस की बात है कि तेरा रब तुझसे नाराज़ है। और जिस बंदे पर इसका रब नाराज़ हो तो उसके लिए जहन्नम के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। ऐ आदम के बेटे, दुनिया में तूने जो कुछ अच्छा या बुरा किया वो तेरे लिए है। अगर तूने अच्छे काम किए हैं तो खुशी देखेगा, और अगर तुमने बुरे काम किए हैं तो गम देखेगा। और जब मस्जिद को दफन कर दिया जाता है, मिट्टी के सुपुर्द कर देते हैं, तो ज़मीन से ये आवाज़ आती है, मिट्टी ये आवाज़ देती है और ये आवाज़ मुर्दा सुनता भी है। मिट्टी कहती है कि आदम के बेटे, तू तो मेरे ऊपर हंसता था, अब रोता क्यों है? तू मेरे ऊपर खुशियाँ किया करता था, अब गम क्यों करता है? तू तो मेरे ऊपर अकड़ कर बातें किया करता था ना, अब बता तो सही, अब तू खामोश क्यों पड़ा है? अब तेरी अकड़ कहाँ गई चली, तेरा जोर कहाँ गया, तेरी ताकत कहाँ गई? तू खामोश क्यों पड़ा है? बोलता क्यों नहीं है? अकड़ता क्यों नहीं है? और जब लोग मुर्दे को दफन करके वापस घर की तरफ चले जाते हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से इस मुर्दे को कहा जाता है कि ऐ बंदे, अब तू अकेला रह गया है। हाय तेरे दुनिया के साथी, तेरी दुनिया के अजीज़ और कारब, दोस्त, रिश्तेदार तुझे अंधेरे गड्ढे में डालकर, तुझे तनहा छोड़कर वापस चले गए हैं। हाय जिन दोस्तों के लिए तू हमारी नाफरमानी करता रहा, जिन दोस्तों के लिए नमाज के करीब ना गया, कुरान के नज़दीक ना गया, जिन बच्चों के लिए तू हलाल व हराम के तमीज़ किए बगैर कमाता रहा, खिलाता रहा, वो देख तुझे अंधेरे गड्ढे में डालकर जा रहे हैं, तुझे अकेला छोड़कर जा रहे हैं। अल्लाह फरमाता है, ऐ बंदे, आज हम तुझ पर ऐसा रहम करेंगे, ऐसा रहम करेंगे जैसा हम तेरे ऊपर तेरी माँ बाप ने भी ना किया हो।
ایسا رحم تیرے دوستوں نے بھی نہ کیا ہو تجھ پر، ایسا کرم تیری لاد نے بھی نہ کیا ہو تیرے اوپر، تیرے زیرو اقربا نے بھی نہ کیا ہو۔ اے بندے نماز پڑھ اس سے پہلے کہ تیری نماز پڑھی جائے۔ آج ہم آنکھیں کھلی ہیں، آج ہماری آنکھیں کھلی ہیں، بند نہیں ہیں۔ ان کھلی آنکھوں کے ہوتے ہوئے کچھ کر لو جوانوں، ان کھلی آنکھوں میں نماز پڑھ لو، قرآن پڑھ لو، اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ درست کر لو۔ معلوم نہیں پھر فرصت ملے یا نہ ملے، معلوم نہیں پھر زندگی کے لمحے ملے یا نہ ملے۔ آج تو ہمارے پاس وقت ہے توبہ کرنے کا، آج تو ہمارے پاس وقت ہے اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ درست کرنے کا۔ فراڈ کر لو، 2 نمبر دھندا کر لو، حلال حرام کی تمیز کیے بغیر کما لو، کھا لو، مرنے کے بعد ان سب چیزوں کا تمہیں جواب دینا ہوگا۔ ایک بزرگ تھا، متقی تھا، پرہیزگار تھا، وہ اپنے کندھے پر چادر رکھ کر کہیں جا رہا تھا۔ ادھر سے ایک چور دوڑتا ہوا آیا، اس فقیر کی چادر لے کر بھاگ گیا۔ اب چور چادر لے کر اس طرف بھاگا، ساتھ میں قبرستان تھا۔ اس فقیر نے کیا کیا، قبرستان کی طرف دوڑ لگا دی۔ کسی نے دیکھا اور پوچھا کہ بابا جی تیری بھی عجیب کہانی ہے کہ چور تیری چادر لے کر اس طرف بھاگ رہا ہے اور تو بجائے چور کے پیچھے بھاگنے کے قبرستان کی طرف دوڑ لگا رہا ہے۔ یہ سن کر اس اللہ والے نے کہا بیٹے قبرستان کی طرف اس لیے بھاگ رہا ہوں کہ چور جہاں مرضی چلا جائے آخر اس نے آنا تو قبرستان میں ہی ہے۔ سبحان اللہ، جب یہ اپنی آخری منزل قبر میں آئے گا تو میں اس سے اپنا حساب لے لوں گا۔ انسان کمزور پیدا ہوا ہے مگر خود کو خدا سمجھنے لگ جاتا ہے اور 4 دن کی مہلت پا کر انسان اپنی اوقات بھول جاتا ہے، اور جب وہ اپنی اوقات بھول جاتا ہے تو پھر اسے اتنا بھی پتہ نہیں رہتا کہ مٹی کا کھلونا جیتے جی تو بہت شور مچاتا ہے مگر جب مر جاتا ہے تو مر ہی جاتا ہے۔ اے حضرت انسان تیرے غرور کی اوقات تو بس اتنی سی ہے کہ جب تو دنیا میں آیا تھا تو لوگوں نے ہی تیرے ننگے وجود کو ڈھانپا تھا، اور جب تو دنیا سے جا رہا ہے تو لوگوں نے تیرے ننگے وجود کو ڈھانپ کر تجھے رخصت کیا۔ اب بتا تو صحیح غرور کس بات کا؟ تو بہن بھائیو، بیٹے اور بیٹیوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔